बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। जनरल ज़ियाउल हक का कत्ल कितनी बड़ी साजिश थी और उसके पीछे कौन कौन था। दोस्तों, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। प्लीज हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, 17 अगस्त की शाम 4 बजे बहावलपुर एयरपोर्ट के नजदीक सदर पाकिस्तान जनरल ज़ियाउल हक, एक आलमी मुदब्बर और एक निडर सिपाही जनरल ज़ियाउल हक अपने 26 पाकिस्तानी फौजी रफका और 2 अमरीकी सफीरों के साथ एक तैयारी के हादसे में जान बहक हो गए, जिसके दहशतगर्दाना कार्रवाई होने में कोई शक व शुबा नहीं। C-130 हरकुलेस तैयारा अपने 4 ताकतवर इंजनों और अपनी साख्त के एतबार से एक ऐसा तैयारा है जो हवाई अड्डे के इतने करीब और जमीन से सिर्फ 3-4 मिनट के मरहला में तय होने वाली बुलंदी पर हादसे का शिकार हो ही नहीं सकता, सवाए इसके कि उसके पायलट को बेहोश या हलाक कर दिया जाए। यही पाकिस्तानी एयरफोर्स की तहकीकाती कमीशन ने भी अपनी रिपोर्ट में बताया। लेकिन क्या वाकई जनरल ज़िया किसी साजिश का शिकार हुआ था, और अगर साजिश थी तो उस साजिश में कौन कौन शरीक थे। आइए वक्त की गर्द झाड़ कर दोबारा उस वक्त रूनुमा होने वाले वाकयात को तरतीबवार देखते हैं। दोस्तों, ये काम जितना मुश्किल था, जहां जहां तक उसके लिए रसाई दरकार थी और जिस महारत से किया गया, जितने बड़े पैमाने पर उसकी तहकीकात रुकवाई गई, ये किसी एक फर्द या तंजीम का काम हो ही नहीं सकता था, बल्कि उसकी पुष्ट पर यकीनन बहुत बड़ी ताकतें थी। जहाजों में फिट करके हवाबाजों को बेहोश करने वाले कैप्सूल और उनको रिमोट के जरिए कंट्रोल करने वाली टेक्नोलॉजी उन दिनों सिर्फ रूस, अमेरिका और इसराइल के पास थी। जनरल ज़ियाउल हक के कत्ल का शुबा 5 तंजीमों पर किया गया, जिनमें रूस की KGB, अमेरिका की CIA, भारत की RA, इसराइल की मोसाद और पाकिस्तान से ज़ुल्फ़िकार नामी दहशतगर्द तंजीम शामिल थी। बहावलपुर के करीब अमरीकी टैंक की कारकर्दगी के मुजाहरे का एहतमाम भी अमरीकी फरमाइश पर ही किया गया था, जिसे देखने ज़ियाउल हक ने जाना था। बहावलपुर में जहां यह हादसा पेश आया, तैयारे को हवाई अड्डे पर गैर जरूरी तौर पर खड़ा रखा गया। हालांकि उसे सदर पाकिस्तान को पहुंचाने के फौरी तौर पर अपने अड्डे पर वापस चले जाना था और वापसी के लिए दोबारा वापस आना था। हवाई अड्डे पर सिक्योरिटी इंतजाम सदर के सिक्योरिटी अमला या फिर मरकजी फौजी इदारों की बजाय मुकामी हुकाम ही के जिम्मे रखा गया। बहावलपुर के मेयर और पीपल्स पार्टी के फौरी वफाकी वजीर बनाए जाने वाले मिस्टर फारूक आजम ने आमों की पेटियां बज़ाहिर तोहफे के तौर पर दी। उन पेटियों को किसी सिक्योरिटी चेकअप के बगैर तैयारे में रखा गया। तैयारे को रनवे पर खड़ा रखने के बाद पुरस्कार अमर पर मुस्तजाद कुछ सिविल और गैर मुतलका अफराद को दरवाजे की मुरम्मत या रद्दोबदल के काम पर तैयारे में दाखिल होने और नामालूम किस्म के आलात के साथ कुछ काम करते रहने की इजाजत दे दी गई, जबकि जहाज के अमला यानी हवाबाजों में से कोई भी वहाँ मौजूद नहीं था। दोस्तों, यहाँ ख्याल रहे कि जहाज का खुदकार दरवाजा हवाबाज के अपने कंट्रोल पैनल से वाबस्ता एक चीज है, जिसके तारों या नालियों से छेड़छाड़ करना जहाज के हवाबाजी के मजमूई निजाम में खराबी पैदा करने का सबब हो सकता है। कहा जाता है कि अगर जहाज को किसी मरम्मत की जरूरत थी भी तो उसूलन चकलाला में होनी चाहिए थी। जहाज के अमले में शामिल एक टेक्नीशियन को ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी करते हुए बहावलपुर में अपने रिश्तेदारों या वाकफकारों के घर जाने की इजाजत दे दी गई। हादसे के बाद जब तैयारे का मलबा जल रहा था तो आग बुझाने के लिए कोई कार्रवाई नहीं की गई। न ही बहावलपुर एयरपोर्ट से किसी म्यूनिसिपल कारपोरेशन से कोई आग बुझाने वाला अमला रवाना हुआ और न ही देहातियों को आग बुझाने के लिए तैयारे के करीब जाने की इजाजत दी गई। दोस्तों, जान बहक होने वालों का पोस्टमार्टम नहीं होने दिया गया। ये पोस्टमार्टम तारिक बशीर चीमा नामी शख्स के हुक्म पर रोका गया, जिसका भाई फौरी तौर पर पीपल्स पार्टी के टिकट पर MPA बना, जो कागजात FIA ने वापस नहीं किए। उनमें यह भी दर्ज था कि तारिक बशीर चीमा ज़ुल्फ़िकार से वाबस्ता रहा था। किसी ने इस बात का भी सुराग लगाने की कोशिश नहीं की कि वो 2 बच्चे और एक खातून जो उस तैयारे में चकलाला से बहावलपुर आए थे, वो कौन थे और किसकी इजाजत से उस तैयारे में सवार हुए थे। ये मामला इस लिहाज से अहम बताया जाता है कि शायद गैर मुतलका अफराद को तैयारे में दाखिल करने का तजर्बा किया गया था। उन तहकीकात से ISI को क्यों अलग रखा गया। हालांकि ISI के पास उस हादसे के हवाले से सबसे मशकूक तंजीम ज़ुल्फ़िकार के बारे में बेहतरीन मालूमात थी। बहावलपुर में मौजूद फौजी अमले को जल्द अज जल्द वहाँ से मुख्तलिफ मुकामात पर तब्दील कर दिया गया। हादसे के रोज कर्नल एजाज ने सदर मुमलिकत की तकरीब की प्राइवेट फिल्म तैयार की थी, लेकिन उसका तबादला होने की वजह से उनसे ये फिल्म दस्तयाब ना हो सकी। रेडियो पाकिस्तान ने जो रिकॉर्डिंग की थी उसकी टेप भी पुलिस को ना मिली। FIA 15 सितंबर से 10 दिसंबर तक तहकीकात करती रही और पुलिस को अपनी रिपोर्ट मुसलसल इरसाल करती रही। फिर उसने न सिर्फ अचानक तहकीकात रोक दी, बल्कि पुलिस की तहकीकाती रिपोर्ट भी वापस करने से इनकार कर दिया। पुलिस को जो रिपोर्ट वापस नहीं मिल रही थी, उसके मुताबिक ज़ुल्फ़िकार के कमांडर मुर्तजा भुट्टो मार्च 1988 में भारत की तरफ से सरहद अबूर करके पाकिस्तान आया और बहावलपुर शहर पहुंचा।
اس کے ساتھ ذوالفقار کا سرگرم رکن پرویز عرف پیجی بھی تھا۔ انہیں مرحوم اصغر گھرکی کے ایک عزیز نے سرحد عبور کرنے میں مدد دی۔ بہاولپور میں ان کا قیام جن ہوٹلز میں ہوا ان میں باہر سے آئے ہوئے کچھ لوگ بھی ٹھہرے ہوئے تھے۔ آنے والوں کا تعلق بھارت سے بتایا جاتا ہے۔ صدر غلام اسحاق خان نے اس حادثے کی تحقیقات کی ذمہ داری فتح خان بندیال کے ذمہ لگائی اور اس کو تمام تحقیقاتی اداروں کے درمیان کوارڈینیٹر مقرر کیا۔ آنے والی پیپلز پارٹی حکومت نے فوری طور پر ان کو وہاں سے ہٹا کر سٹیل مل کا چیئرمین لگا دیا، جس کے بعد فتح خان بندیال اور اس کی تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ کا کچھ پتہ نہ چلا کہ کہاں گئی۔ لودھرا پولیس نے تھانے میں درج پولیس کی ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ جو کہ 523 صفحات پر مشتمل تھی FIA نے اپنی تحویل میں لے لی اور دوبارہ مانگنے پر بھی واپس نہیں کی، جس کے بعد پولیس اس کیس میں مزید کوئی کارروائی نہ کر سکی۔ دوستو، اس حادثے میں صدر ضیاء کے علاوہ مسلح افواج کے 26 افراد بھی شہید ہوئے، بشمول چیئرمین، چیف آف سٹاف اور افغان جہاد کے ہیرو جنرل اختر عبد الرحمان، مسلح افواج کے سربراہ، اس کے ممکنہ جانشین اور دیگر جرنیلوں کے علاوہ 4 بریگیڈیئرز اور کئی اعلی آفیسرز کی شہادت سے متعلق دہشت گردانہ کارروائی کی تحقیقات کو کیوں اور کیسے نظر انداز کر دیا گیا۔ دوستو، اگر یہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ پیپلز پارٹی حکومت ضیاء مخالف تھی، تب تو یہ تحقیقات اور بھی ضروری تھی تاکہ وہ خود کو پاک ثابت کر سکیں۔ عدم دلچسپی کی صرف ایک ممکنہ صورت ہو سکتی ہے، وہ یہ کہ پیپلز پارٹی کو معلوم تھا کہ سازش کے ذمہ دار کون لوگ ہیں اور تحقیقات کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ دوستو، اس مفروضے کا پیپلز پارٹی کا سابقہ ریکارڈ بھی تقویت دیتا ہے کہ اسی پارٹی نے اپنے مخالفین بشمول وزیر اعلیٰ سرحد حیات محمد خان شیرپاؤ کی دھماکے میں پراسرار موت، عبدالصمد اچکزئی، خواجہ محمد رفیق، ڈاکٹر نذیر احمد اور نواب محمد احمد خان جیسی شخصیتوں کے قتل کی تحقیقات بھی نہیں ہونے دی، جن کا شبہ خود اسی جماعت پر تھا۔ مقتولوں میں صرف ایک شخص نواب احمد خان کے قتل کی تحقیقات کروائی گئی، جس کے نتیجے میں بالآخر ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی چڑھایا گیا۔ دوستو، جہاں پر پاکستان کی سیاسی پارٹی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ سب سے اہم معاملہ انڈیا میں تعینات امریکی سفیر جان گنٹر ڈین نے بتایا کہ 1988 میں جب جنرل ضیاء کے طیارے کا حادثہ ہوا وہ انڈیا میں امریکہ کے سفیر تھے۔ انہوں نے کہا اسے یہودیوں کی تنظیم موساد نے مارا ہے، اور اس نے یہ بھی کہا کہ میں پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں خود بھی یہودی ہوں۔ اگست 1988 میں جب جنرل ضیاء الحق کے طیارے کو حادثہ پیش آیا تو جان گنٹر ڈین نے بھی دیگر سفارتکاروں کی طرح ٹول لینے کی کوشش کی کہ یہ کس کا کام ہے۔ انہیں جو معلومات ملی وہ اتنی حساس تھی کہ جان گنٹر نے فیصلہ کیا کہ وہ دلی سے واشنگٹن تک مواصلاتی رابطے سے نہیں بھیجی جا سکتی۔ انہوں نے واشنگٹن میں وزارت خارجہ کے بڑوں سے اپائنٹمنٹ لی، ٹکٹ کٹوایا اور سیدھے اپنے ہیڈ کوارٹر پہنچے۔ وہاں انہوں نے اوپر والی ساری کہانی سنائی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے اس ملاقات میں نہ صرف انہیں سفیر کے عہدے سے نااہل قرار دیا بلکہ یہ بھی فتویٰ دیا کہ گنٹر کے دماغ میں کچھ خلل ہے اور وہ فوراً ریٹائرڈ کیے جاتے ہیں۔ ساتھ ہی 20 سال تک ان پر زبان بندی کا حکم بھی جاری ہوا کہ نہ کوئی بیان دیں گے، نہ انٹرویو اور نہ ہی اس پورے معاملے میں کچھ لکھیں گے۔ دوستو، جنرل ضیاء الحق کو قتل کیوں کیا گیا؟ کیونکہ وہ روس سے نکل جانے کے بعد افغانستان اور ایران کے ساتھ مل کر ایک اسلامی بلاک بنانے کے بہت قریب تھے۔ پاکستان میں وہ بتدریج اسلام نافذ کر رہے تھے۔ افغانستان میں مجاہدین کی ایک اسلامی حکومت بننی یقینی تھی۔ ایران میں انقلاب آ چکا تھا۔ وسطی ایشیائی ریاستیں روس سے آزادی کے قریب تھیں، جس کے بعد ان کا جھکاؤ فوری طور پر اپنے محسن پاکستان کی طرف ہوتا اور ترکی پاکستان کے قریب تر تھا۔ ضیاء الحق کا خیال تھا کہ ان تمام ممالک کی کرنسی، خارجہ پالیسی اور دفاع کو ایک کیا جائے۔ امریکہ کے اسٹریٹجک ماہرین اور مدبرین افغانستان، ایران اور پاکستان میں اٹھتے اس اسلامی طوفان اور ترکی کی پاکستان سے قربت وسطی ایشیائی ریاستوں کی روس کے ہاتھوں سے نکلنے کے بعد پاکستان کے قریب ہونے کے خدشات کی وجہ سے ایک انتہائی خطرناک بلاک بنتا دیکھ رہا تھا۔ اس کو روکنے کا طریقہ سوائے جنرل ضیاء الحق کے قتل کے اور کوئی نہیں تھا۔ نہ صرف ضیاء کو قتل کیا بلکہ اس کے بعد اس کے کام کو جاری رکھنے والے اہل، اس کے جانشینوں کا قتل بھی کیا۔ امریکہ ضیاء سے اپنی دوستی کی وجہ سے خود سامنے نہیں آنا چاہتا تھا تو اس کے لیے بہترین اعلی انڈیا کی راہ اور اسرائیلی موساد ہی ہو سکتی تھی۔ راجیو گاندھی جانتا تھا کہ ضیاء افغانستان سے فارغ ہو کر کشمیر کو بہت تیزی سے آزاد کروا دے گا۔ وہ یہ بیان بھی دے چکا تھا کہ ہم افغانستان میں کوئی اسلامی حکومت برداشت نہیں کریں گے۔ موساد تو پاکستانیوں کی ازلی دشمن تھی ہی۔ ذوالفقار کے رابطے قادیانوں کی معرفت، جن کا آپریشنل ہیڈ کوارٹر تل ایبک میں ہی ہے، اسرائیل سے تھے۔ ضیاء کو اطلاع مل چکی تھی کہ اس پر وار ہونے والا ہے۔ اس کے مشیر اس کو چند دن کے لیے مکہ یا مدینہ جانے کا مشورہ دے رہے تھے۔ ضیاء کو یہ بھی خطرہ تھا کہ یہ امریکہ کرے گا۔ اس سفر میں بھی یہ خطرہ درپیش تھا، اس لیے جنرل ضیاء الحق نے امریکی سفیر آرنلڈ رافیل اور حاضر سروس بریگیڈیئر کو ساتھ لے لیا تھا حفاظتی تدبیر کے طور پر۔ لیکن امریکہ ضیاء کو ہٹانے کے لیے ہر قربانی دینے پر تلا ہوا تھا۔
दोस्तों अफसोस आने वाली पाकिस्तानी हुकूमतों पर है जिन्होंने इस सवाल का जवाब हासिल करने की कोशिश कभी नहीं की कि तारीख के उस इंतहाई नाजुक मौके पर जब अफगान जिहाद कामयाबी के करीब था और पाकिस्तान अफगानिस्तान के मामलात अपने हक में मोड़ने वाला था, जनरल ज़ियाउल हक और उसके अफगान उमूर के माहिर साथियों को किसने शहीद करवाया, जिसका खमियाजा आज तक पाकिस्तान भुगत रहा है। दोस्तों इसके साथ ही डॉक्टर अली को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम। अल्लाह वारिस।